नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ और नवाज शरीफ के मुतल्लिक सबसे हैरान कुन और सबसे हसास नोयत का वाक़या सुनाएंगे। आर्मी चीफ ने नवाज शरीफ के सामने उनके मुंह पर किस नोयत का तमाचा मारा जिस पर सब हैरान परेशान रह गए। एक हसास तरीन इमारत में 21 मिनट तक क्या कुछ होता रहा और उसके बाद नवाज शरीफ अमली तौर पर कैसे यरगमाल बन गए, ये वाक़या आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में अब से 6 मिनट पहले इमरान खान साहब की दूसरी जेल से क्या नाकाबिले यकीन और हैरान कुन वीडियो सामने आ गई है। इस वीडियो का ताल्लुक एक आला और हाजिर सर्विस जर्नल से भी है। इसी वजह से इस वीडियो को पाकिस्तान के मरकज़ी न्यूज़ चैनल ने सेंसर कर दिया, लेकिन हम आपको इस वीडियो के कुछ मनाजिर अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं और इस वीडियो से जुड़ी खबर के दो नुकात भी मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। इस पूरी सूरत हाल में इमरान खान साहब के मुतल्लिक और दो जर्नल्स के हवाले से पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने अब से 12 मिनट पहले क्या हसास नोयत की ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की है, ये खबर भी आपको मुख्तसरन बताते हैं। और एक बड़ी सियासी खातून का एक शर्मनाक वीडियो आज के दिन में कैसे लीक हुई और उसके बाद इस क्लिप ने कैसे तहलका मचाया, इस क्लिप के कुछ मनाजिर भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ और नवाज शरीफ की एक भयानक मुलाकात के मुतल्लिक आगाह करते हैं। इस खुफिया मुलाकात का एक क्लिप जो 53 सेकंड का है, ये क्लिप भी आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाते हैं। अब आर्मी चीफ ने इस मुलाकात में नवाज शरीफ का गिरबान अमली तौर पर कैसे पकड़ लिया, उसके बाद दो जनरल्स ने आर्मी चीफ के सामने नवाज शरीफ का गिरबान कैसे चाक कर दिया। और जब नवाज शरीफ के साथ ये सब कुछ हो रहा था, यानी आर्मी चीफ के सामने जब नवाज शरीफ का गिरबान चाक किया जा रहा था और दो जनरल्स ने नवाज शरीफ का गिरबान अमली तौर पर पकड़ा हुआ था, तो उस वक्त एक और कौन सी अहम शख्सियत यहाँ मौजूद थी, इस शख्सियत के मुतल्लिक भी आपको मुख्तसरन बताते हैं। क्योंकि आर्मी चीफ के साथ ये एक मुलाकात नवाज शरीफ को बहुत महंगी पड़ गई और उनका दोबारा से वज़ीर-ए-आज़म बनने का जो सपना था, ये मुकम्मल तौर पर किरची किरची हो गया। दो जनरल्स ने उनके साथ जो कुछ आर्मी चीफ के सामने किया गया, ये वाक़या आपको मुख्तसरन सुनाते हैं। तो मामला ये है कि GHQ के हाल में अचानक आर्मी चीफ दाखिल हुए, इनके साथ 3 जनरल्स और भी मौजूद थे। उसके बाद आर्मी चीफ ने इन तीनों जनरल्स की जानिब कुछ इशारा किया और 11 सेकंड तक इनके साथ कोई मुकालमा किया। अब आर्मी चीफ ने इन तीनों जनरल्स को इशारे से कुछ समझाया और ये तीनों जनरल्स और आर्मी चीफ 4 सोफा नुमा कुर्सियों पर बैठ गए। और उसके बाद एक इंतहाई मिस्टीरियस शख्स, एक इंतहाई पुरस्कार किरदार की फाइल इन तीनों जनरल्स के हवाले की गई आर्मी चीफ के सामने। अब इस फाइल में आर्मी चीफ के खिलाफ सबसे भयानक साजिश और सबसे खतरनाक साजिश का सबसे बड़ा और मुसद्दका सबूत मौजूद था। और ये एक ऐसा सबूत है जिसको देखकर ये तीनों जनरल्स भी हक्का बक्का रह गए। अब ये जो साजिश है, ये नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ के साथ पहली मुलाकात से पहले की और इसके मुतल्लिक आर्मी चीफ जब नवाज शरीफ आर्मी चीफ से मुलाकात के लिए पहुंचे तो उससे पहले आर्मी चीफ के पास एक हसास नोयत की इंटेलिजेंस इत्तला पहुंच गई। यानी एक इंटेलिजेंस इत्तला इसके मुतल्लिक कि नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ के खिलाफ किस नोयत की भयानक साजिश की। अब आर्मी चीफ इस इत्तला मिलने पर हैरान परेशान थे कि मेरी तैनाती भी नवाज शरीफ की वजह से हुई, लेकिन उसके बावजूद नवाज शरीफ ने मेरे खिलाफ इतनी बड़ी साजिश क्यों की, क्योंकि मुझे तो अपॉइंट भी नवाज शरीफ की वजह से किया गया था। लेकिन उसके बाद वो कुछ हो गया जो कोई सोच नहीं सकता था, जो कोई इमेजिन नहीं कर सकता था। उसके बाद क्या वाक़या हुआ वो आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि आर्मी चीफ ने शहबाज शरीफ को हंगामी कॉल की और इस कॉल में आर्मी चीफ ने एक ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया
کہ शहबाज शरीफ की टांगें कांपना शुरू हो गई। आर्मी चीफ ने शहबाज शरीफ को ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए ये बताया कि तुम्हारे भाई नवाज शरीफ ने मेरे खिलाफ एक अंदरूनी और सबसे घिनौनी साजिश की है। क्या तुम लोग ये नहीं जानते कि आर्मी चीफ के खिलाफ और फौज के खिलाफ इस तरह की साजिश का क्या अंजाम होता है। अब ये फ़ोन सुनकर शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ से सिर्फ 48 घंटे की मोहलत मांगी, लेकिन उसके बाद इस मामले में एक ड्रामाई और नाकाबिले यकीन मोड़ आ गया और आर्मी चीफ ने फिर नवाज शरीफ के साथ वो कर दिया जो शरीफ ख़ानदान कभी सोच नहीं सकता था। दो जनरल्स ने आर्मी चीफ के सामने ही नवाज शरीफ का गिरेबान चाक कर दिया। ये वाक़या आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि जब आर्मी चीफ और ये जो 3 जनरल्स हैं ये एक हॉल में दाखिल हुए तो आर्मी चीफ का मूड काफ़ी ख़राब दिखाई दे रहा था। यानी आर्मी चीफ जो है वो कोई खुशगवार मूड में नज़र नहीं आ रहे थे। उसके बाद आर्मी चीफ ने जब अपनी नशिस्त संभाली तो इससे पहले एक जनरल ने ये आगाह किया और ये बताया कि आज का ये जो सेशन है इसका मकसद क्या है। इसके फ़ौरन बाद आर्मी चीफ ने ये अल्फाज बोले जो कि बहुत हैरान कुन, बहुत ही गैर मामूली अल्फाज थे। कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि आर्मी चीफ इस किस्म के अल्फाज बोलेंगे। तो आर्मी चीफ ने ये कहा कि मुझे ये मालूम है कि आप मुझसे इमरान खान के मुतल्लिक सवालात करना चाहते हैं। आज मैं आपको इमरान खान के मुतल्लिक भी तमाम सवालात का जवाब दूंगा। किसी सवाल पर नो नहीं कहूँगा और हर सवाल का जवाब दिया गया। नो आंसर का कोई ऑप्शन आज मौजूद नहीं होगा। किसी सवाल पर नो आंसर नहीं कहा जाएगा। अब उसके बाद आर्मी चीफ से बराह रास्त इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक सवाल किया गया। ये एक बड़ा पेचीदा और बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सवाल था। इस सवाल में आर्मी चीफ से ये पूछा गया कि इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में और इस्टेब्लिशमेंट के मुताबिक इस वक्त इमरान खान और तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या है। और उसके बाद फिर आर्मी चीफ से अगले इलेक्शन के मुतल्लिक भी एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड और एक बहुत पेचीदा सवाल किया गया। आर्मी चीफ ने इमरान खान साहब के मुतल्लिक जो उनसे सवाल किया गया उसका जवाब भी दिया और उसके बाद अगले इलेक्शन के मुतल्लिक भी आर्मी चीफ ने जवाब दिया। लेकिन आर्मी चीफ का एक जवाब ऐसा था जिस पर पूरे हॉल के अंदर एक तरह से सन्नाटा छा गया और सब हैरान परेशान रह गए कि आर्मी चीफ ने ये किस किस्म का जवाब दे दिया। सबसे पहले आर्मी चीफ ने इमरान खान साहब के मुतल्लिक सवाल का जवाब दिया। इमरान खान साहब जो इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे मकबूल लीडर हैं, अब उनसे इमरान खान साहब के मुतल्लिक आर्मी चीफ से एक सवाल किया गया। अब एक सवाल तो ये किया गया कि क्या इमरान खान अगला इलेक्शन जीतने की पोजीशन में है और इस्टेब्लिशमेंट जो अपने इंटरनल सर्वेस करवाती है मुख्तलिफ सियासी जमातों के मुतल्लिक, तो इस्टेब्लिशमेंट के जो अपने सर्वेज हैं उनके मुताबिक इमरान खान को कितनी नशिस्तें मिलेंगी, नवाज शरीफ कितनी नशिस्तें जीत सकते हैं। और इसी तरह फिर बिलावल जरदारी के मुतल्लिक भी एक सवाल किया गया कि पीपल्स पार्टी की कितनी नशिस्तें हो सकती हैं। और आर्मी चीफ से इलेक्शन की तारीख के मुतल्लिक भी एक अहम सवाल किया गया। अब उसके बाद आर्मी चीफ से उनके खिलाफ जो सबसे भयानक साजिश नवाज शरीफ ने की उसके मुतल्लिक अचानक एक सवाल कर लिया गया और उसके बाद एक इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। एक इंतहाई गैर मामूली वाक़या हो गया। एक ऐसा वाक़या जिसने बड़ों के होश उड़ा दिए, क्योंकि जब नवाज शरीफ की इस भयानक तरीन साजिश जो कि आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ की गई इसके मुतल्लिक सवाल किया गया तो इसका जवाब एक और जनरल देना चाहते थे। उन्होंने ये कहा कि इस सवाल का जवाब मैं दूंगा, लेकिन इस पर आर्मी चीफ खुद सामने आ गए और उन्होंने कहा कि नहीं, नवाज शरीफ की ये जो साजिश है मेरे खिलाफ इसका जवाब मैं खुद दूंगा। उसके बाद आर्मी चीफ ने इस सवाल के जवाब में बताया कि हाँ, नवाज शरीफ ने मेरे और फौज के खिलाफ एक बदतरीन नोयत की साजिश की है। अब हमें इस साजिश के जो 2 मरकज़ी किरदार हैं इन दोनों के मुतल्लिक पता चल गया है। ये दोनों किरदार नवाज शरीफ के इंतहाई करीबी साथी हैं और इन दोनों किरदारों के फ़ोन कॉल्स की पूरी हिस्ट्री हमने निकाल ली है। पूरी जियो फेंसिंग करके हमारे पास पूरा डेटा
نواز شریف کے ان دونوں ساتھیوں کا آ گیا ہے جنہوں نے نواز شریف کے کہنے پر اور نواز شریف کے منصوبے کے تحت میرے خلاف اور پوری فوج کے خلاف سازش کی، اور انہوں نے یہ الفاظ بھی بولے کہ یہ ایک ناقابل برداشت سازش تھی۔ لیکن اس کے بعد جب آرمی چیف سے یہ پوچھا گیا کہ یہ دونوں کردار کون ہیں تو آرمی چیف نے ایک ایسا جواب دیا جس پر ہر طرف سناٹا چھا گیا، کیونکہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اتنے بڑے نام ایسے ہوں گے جن کے متعلق آرمی چیف یہ بتائیں گے کہ انہوں نے اصل میں میرے خلاف سازش کی تھی، اور آرمی چیف کے پاس اس سازش کے ٹھوس شواہد بھی موجود تھے۔ اب آرمی چیف نے یہاں پر یہ بتایا کہ ہماری جو ملٹری انٹیلیجنس ہے اور ISI، اس نے ان دونوں کرداروں کا سراغ لگا لیا ہے، یعنی ملٹری انٹیلیجنس اور ISI نے نواز شریف کے ان دونوں ساتھیوں کا سراغ لگا لیا ہے جنہوں نے نواز شریف کے ایما پر اور ان کی منصوبہ بندی کے تحت آرمی چیف کے خلاف سازش کی، اور پھر آرمی چیف نے ایک اور بہت بڑا نواز شریف کے متعلق بھیانک انکشاف بھی کر دیا۔ آرمی چیف نے یہ بتایا کہ ہم نے یہ تمام شواہد شہباز شریف کو بھی دکھا دیے ہیں، اور یہ جو دونوں کردار ہیں جنہوں نے نواز شریف کے ساتھ مل کر میرے خلاف سازش کی، ان کے نام بھی شہباز شریف کو بتا دیے ہیں۔ اور پھر آرمی چیف نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف نے مجھ سے صرف 48 گھنٹے کی مہلت مانگی ہے۔ وہ شہباز شریف جو ویسے تو اسٹیبلشمنٹ کے بوٹ پالش کرتے رہتے ہیں، لیکن اس مرتبہ آرمی چیف کی کال کے بعد ان کی ٹانگیں اتنی کانپ رہی تھی کہ انہوں نے آرمی چیف سے صرف 48 گھنٹے کی مہلت مانگ لی۔ اس کے بعد آرمی چیف نے سب سے بڑا اور عجیب و غریب انکشاف کیا۔ آرمی چیف نے بتایا کہ میرے خلاف یہ جو سازش ہوئی ہے اس میں براہ راست نواز شریف ملوث ہیں، ان کی اجازت کے بغیر یہ سازش نہیں ہو سکتی تھی، اور فوج ہر صورت اس پر کارروائی کرے گی۔ فوج اس سازش سے نظریں نہیں چرا سکتی، اور فوج نے بطور ادارہ یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اس سازش کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اس کے بعد آرمی چیف سے یہ پوچھا گیا کہ اس وقت معیشت کی کیا صورتحال ہے، تو اس پر بھی آرمی چیف نے نواز شریف کو اڑا کر رکھ دیا۔ آرمی چیف نے کہا کہ ڈان لیکس نواز شریف حکومت کی جانب سے فوجی قیادت اور فوج کے خلاف ایک بدترین سازش تھی۔ اس میں نواز شریف کے دو کردار اور ان کے دو ساتھی پرویز رشید اور طارق فاطمی براہ راست ملوث تھے، اور یہ جو تمام انکشافات ہیں یہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ نے ایک بریفنگ کے دوران کیے، اور اسی وجہ سے جنرل آصف غفور جب وہ DG ISPR تھے تو انہوں نے نواز شریف کی حکومت کی جانب سے جب ڈان لیکس کی تحقیقات کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تو اس کو مسترد کرنے کا ایک ٹویٹ بھی کیا، اور اس سے پہلے سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے بھی ڈان لیکس کو فوجی قیادت، آرمی چیف اور فوج کے خلاف بدترین سازش قرار دیا۔ لیکن اب وہی جو نون لیگ اور وہی نواز شریف ہیں یہ عمران خان صاحب کو فوج مخالف قرار دے رہے ہیں، حالانکہ عمران خان صاحب نے ہر محاذ پر فوج کا دفاع کیا۔ لیکن یہاں آپ کو اب سے 5 منٹ پہلے ایک بڑی سیاسی خاتون کی جو شرمناک ویڈیو وائرل ہوئی ہے، یہ 1 سے 39 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ ہے۔ یہ ویڈیو کلپ آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ ایک ایسا ویڈیو کلپ ہے جسے پاکستان کے تمام نیوز چینل نے سنسر کر دیا۔ اس ویڈیو کلپ کو کسی چینل نے نشر نہیں کیا، لیکن ہم آپ کو اس ویڈیو کلپ کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ اب یہ ویڈیو اس وقت آئی جب اچانک ایک ادارے کی ٹیم اڈیالہ جیل پہنچ گئی، اور اس ادارے کے جو 3 اہلکار ہیں یہ اچانک عمران خان صاحب کے سیل تک براہ راست جا پہنچے، اور اس سے جڑا پھر ایک ویڈیو کلپ بھی وائرل ہو گیا، کیونکہ جیسے ہی یہ تینوں اہلکار عمران خان صاحب کے سیل تک پہنچے اس کے بعد ایک اور اندھیر نگری ہو گئی، ایک ایسی اندھیر نگری جس کے متعلق پاکستان میں کسی نے کبھی بھی تصور نہیں کیا ہوگا۔ اور وہ اندھیر نگری یہ ہوئی کہ نیب کے ڈائریکٹر آصف اور وقار الحسن یہ اڈیالہ جیل پہنچے۔ اس کے بعد یہ عمران خان صاحب کے سیل میں گئے۔ عمران خان صاحب کے سیل میں جانے کے بعد انہوں نے خان صاحب کے ساتھ کچھ دیر مکالمہ کیا، اور پھر خان صاحب کو یہ بتایا گیا کہ آپ کو توشہ خانہ کیس اور القادر ٹرسٹ یعنی یہ جو دونوں جعلی کیس ہیں ان کیسز میں بھی گرفتار کر لیا گیا۔ لیکن اس کے فوراً بعد عمران خان صاحب کے متعلق سپریم کورٹ سے سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر آ گئی۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔
اب یہ خبر اس وقت آئی جب نیب کی عمارت کے اندر سے ایک ویڈیو کلپ اور ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر لیک ہو گئی۔ یہ ایک ایسا ویڈیو کلپ ہے جس پر لاکھوں کی تعداد میں ٹویٹس کیے گئے ہیں۔ اسی کلپ پر سوشل میڈیا پر ایک ٹرینڈ بھی چل رہا ہے۔ اس خبر کے دو نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جب بشرا بی بی صاحبہ نیب میں پیش ہوئی تو انہیں 47 منٹ تک پہلے انتظار کروایا گیا۔ اس کے بعد ایک بڑا مضحکہ خیز قسم کا واقعہ ہوا، اور وہ واقعہ یہ تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ سے ایک ہی سوال 17 مرتبہ مختلف طریقوں سے کیا گیا۔ ان سے کچھ دستاویزات بھی مانگی گئی۔ جب بشرا بی بی صاحبہ نے یہ دستاویزات بھی فراہم کر دی، تمام سوالات کے جوابات بھی دے دیے، تو اس کے باوجود ان کی گرفتاری کے متعلق ایک خبر لانچ کروا دی گئی۔ ایک فالس آپریشن ان کی گرفتاری کے لیے شروع کر دیا گیا، اور اس کے بعد ان کا نام بھی ECL پر ڈال دیا گیا۔ لیکن یہاں آپ کو ایک سیاسی خاتون کی شرمناک ویڈیو کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں جسے پاکستان کے مرکزی میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا۔ اب یہ ویڈیو اس وقت آئی جب مفتی سعید کا ایک ناقابل یقین ویڈیو کلپ ایسا سامنے آیا جس سے عمران خان صاحب کے خلاف جو کیس تھا یہ جعلی ثابت ہو گیا، اور سپریم کورٹ کے لیول پر عمران خان صاحب کے حق میں پوری بازی الٹ کر رہ گئی۔ اس کلپ کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں، کیونکہ یہ کلپ بھی پاکستان کا جو مین سٹریم میڈیا ہے اس نے نشر نہیں کیا۔ اب اس ویڈیو کے متعلق عمران خان صاحب کے وکیل نعیم پنجھوتا نے یہ بتایا کہ مفتی سعید ایک ٹوپی ڈرامہ ہے۔ مفتی سعید نے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے خلاف ایک جعلی درخواست دی۔ پہلے اس درخواست کو خارج کر دیا گیا، لیکن اس کے بعد مفتی سعید نے اپر لیول پر یہ درخواست دے دی، اور پھر عمران خان صاحب کے وکلاء کو نوٹس دیے بغیر یہ جو ایک ناقابل سماعت قرار دی گئی درخواست تھی، اس کے اوپر دوبارہ کیس چلا دیا گیا۔ اس کے بعد مفتی سعید کے متعلق انہوں نے کہا کہ انہوں نے ایک ویڈیو بنائی۔ یہ ویڈیو سردیوں میں بنی ہوئی تھی، لیکن اس کو گرمیوں میں چلایا گیا، اور اس کے بعد مفتی سعید کے متعلق ایک بہت بڑا انکشاف ہوا، اور وہ انکشاف یہ ہوا کہ انہوں نے نون لیگ کے فرنٹ وکیل کو ہائر کیا۔ وہ اتنے مہنگے وکیل ہائر نہیں کر سکتے تھے، اس لیے اب نعیم پنجھوتا نے یہ کہا ہے کہ مفتی سعید اصل میں شریف خاندان کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں پر سپریم کورٹ سے عمران خان صاحب کے متعلق سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر آ گئی۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب کو 2 مزید کیسز میں اچانک گرفتار کر لیا گیا، لیکن دوسری جانب سپریم کورٹ سے عمران خان صاحب کی ضمانت کے متعلق ایک بڑی بریکنگ نیوز آ گئی، کیونکہ سپریم کورٹ میں سائفر کیس میں عمران خان صاحب کی ضمانت کے متعلق ایک درخواست دی گئی۔ اس درخواست پر ڈائری نمبر بھی لگ گیا، اس درخواست کا نمبر مارک بھی کر دیا گیا، اور جیسے ہی عمران خان صاحب کو اب مزید 2 کیسز میں گرفتار کیا گیا تو تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے اس کا ہنگامی اجلاس ہوا، اور تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کا نوٹس لیا جائے۔ PTI کو جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اب اس پر اعتزاز احسن نے یہ کہا کہ نواز شریف کو تو گھسیٹ کر جیل میں ڈالنا چاہیے تھا، اس کو تو رہائی دے دی، لیکن عمران خان صاحب کو بوگس ترین کیسز میں جیل میں ڈال دیا، اور انہوں نے کہا کہ اب عمران خان صاحب کی سپریم کورٹ سے رہائی چند دنوں کی بات ہے۔ اب یہاں پر اوریا مقبول جان صاحب اور ہارون الرشید صاحب نے اپنے ڈیجیٹل ہینڈلز پر 2 مزید پولز کروائے ہیں، اور ان دونوں ڈیجیٹل پولز میں بھی نون لیگ کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔